अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली, कैसे हैं आप सब लोग। आज की वीडियो आप लोगों के लिए एक वार्निंग है कि आप लोग भी एहतियात करें। हमारे साथ तो धोखा हो गया, आप लोगों के साथ ना हो। हुआ ऐसा हमारे साथ कि हम लोगों ने जाना था पिंडी, तो हम लोगों ने इस्लामाबाद से कारीम बुक करवाई रावलपिंडी के लिए। अब हुआ ये कि हमें थोड़ा सा उसको वेट कराना पड़ गया। जब वो गाड़ी आ गई तो हम बहुत सारे बिल मिलाने में लग गए, तो उसके बाद तकरीबन उसने 5 to 10 मिनट्स वेट किया होगा। उसके बाद फिर क्योंकि 5 बजे का टाइम था, वो छुट्टी का टाइम होता, तो काफ़ी ट्रैफिक की ब्लॉक थी रास्ते में। तो जब हमने गाड़ी बुक करवाई थी तो जो फेयर शो हो रहा था दैट वाज 645 रुपीज़। तो लेकिन अब ये होता है कि पहले तो कारीम ने कहना शुरू कर दिया था कि आपको जो एट द टाइम ऑफ बुकिंग जो फेयर शो हो रहा है वही फेयर आपको एंड पे करना होगा, क्योंकि पहले होता था वेटिंग और ट्रैफिक ब्लॉक, वो सब कुछ इंक्लूड हो जाता था। लेकिन अब इस तरह का सिचुएशन नहीं है। अब जो है वो आपको डिफरेंट फेयर चार्ज किया जाता है। काफ़ी दफ़ा हमारे साथ हुआ है कि अमाउंट कुछ और शो हो रही थी और एट द टाइम ऑफ पेमेंट अमाउंट फ़र्क थी। तो खैर हम लोग जब पहुँचे अपनी डेस्टिनेशन पे तो आई वॉज़ आउट ऑफ इंटरनेट और वो मेरे मोबाइल से ही बुक हुई हुई थी गाड़ी। तो मैंने जो है वो ड्राइवर ने हमें दिखाई जी ये 1300 रुपये आपके बन गए। अब हमारे लिए भी वो ताज्जुब की बात इसलिए नहीं थी क्योंकि लास्ट टाइम 2-3 मंथ्स बैक जब हमने ट्रेवल किया था सेम डेस्टिनेशन पे तो हमारा बना था 1200 फेयर। तो हमने कहा कि अच्छा ट्रैफिक ब्लॉक थी, मे बी इस वजह से इतना चार्ज कर दिया हो। तो फिर उसके बाद वी पेड दैट अमाउंट। लेटर ऑन आफ्टर 10 to 15 मिनट्स आई टुक माई फ़ोन और वो ज़रा वाईफाई था, फिर तुमने वाईफाई ऑन किया मैंने और चेक किया तो मैसेज आ गया कारीम का कि जी आपकी अमाउंट 818 रुपीज़ थी। एंड आई वाज लाइक व्हाट, मैं तो 1300 पे किया है। तो खैर उसी वक्त इमीडिएटली आई कॉल्ड द ड्राइवर कि जी आपने हमें भी ड्रॉप किया था और आपने तो ये अमाउंट चार्ज की थी, एक्चुअली तो ये अमाउंट नहीं है, एक्चुअली तो 818 रुपीज़ थे। ही से नहीं जी मेरे पास तो इतना ही आया था। ओके फाइन, आपके पास कोई रिकॉर्ड होगा कुछ भी होगा तो आप उसका स्क्रीनशॉट मुझे भिजवा दीजिए। उन्होंने कहा जी ठीक है मैं आपको स्क्रीनशॉट भेज रहा हूँ। खैर उन्होंने मुझे कहाँ स्क्रीनशॉट भेजना था, मैंने 15 to 20 मिनट्स वेट किया, कोई स्क्रीनशॉट नहीं आया। तो मैंने उनको दोबारा कॉल की तो नंबर बंद था। फिर मैंने आई नेवर ट्राइड कॉलिंग हिम फ्रॉम अनदर नंबर बिकॉज फ़ायदा ही कोई नहीं था, किसी ने मानना तो होता नहीं है। तो मैंने है कारीम वालों को कंप्लेन की कि दिस वाज द सिचुएशन, ये हुआ हमारे साथ। लेकिन कारीम का बड़ा सिंपल सा रिप्लाई आ गया, वी आर सॉरी फॉर द इनकन्वीनियंस और हम इस बारे में कुछ नहीं कर सकते। सारे जो स्क्रीनशॉट्स हैं जो मेरी कॉरेस्पॉन्डेंस हुई थी कारीम वालों के साथ, मैं ये आपको दिखाने लगी हूँ। कारीम वॉज वेरी श्योर अबाउट इट कि जी हम तो कुछ नहीं कर सकते। अब फिर कारीम वालों जो मैंने उनको कहा कि नहीं भाई दिस इज़ नॉट फेयर ऑन योर पार्ट, आप लोगों को रिस्पॉन्सिबिलिटी लेनी चाहिए इस चीज़ की। तो उन्होंने कहा कि ठीक है जी आपको ना सुबह कॉल करेंगे, क्योंकि अभी तो इट वॉज़ लेट नाइट, 8-9 बज रहे थे। तो उन्होंने कहा कि अभी तो हमारा वर्किंग टाइम नहीं है तो आपको सुबह कॉल ओके फाइन लेट्स टॉक टू यू इन द मॉर्निंग देन। फिर उनकी सुबह मुझे कॉल आई तो उनसे मेरी बात हुई तो उन्होंने कहा जी कि आपको ड्राइवर के फ़ोन पे चेक करना चाहिए था कि उसे अमाउंट एंटर क्या की। अब एक ड्राइवर आपको दिखा रहा है ये 1300 रुपये, ठीक है। अब वो एंटर करने वाली अमाउंट बीइंग अ लेडी आप किसी के फ़ोन में झांक नहीं सकते। कारीम पे बेशक ट्रैवल कर रहे हो या जहाँ मर्जी आप अकेले ट्रैवल कर रहे हो, आपके दिमाग में ना वो एक अलार्मिंग सिचुएशन होती है, खुदा ना ख्वासा कुछ होना चाहिए, ना हो जाए वो ना हो जाए, तो वो तो होता है, ठीक है। तो आप कब किसी के फ़ोन में घुस के देखते हैं कि जी उधर दिखाएं आपने अमाउंट एंटर क्या की है, नहीं होता है इससे, ठीक है। तो फिर उसके बाद जी कारीम वाज लाइक कि नहीं सॉरी वी कांट डू एनीथिंग अबाउट इट। फिर आई टोल्ड देम दैट दे शुड टेक एक्शन, ड्राइवर के अगेंस्ट एक्शन लेना चाहिए बिकॉज ड्राइवर उनकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है, हम कारीम के थ्रू ड्राइवर को बुक कर रहे हैं।
تو اور کریم ہم لوگوں نے کریم جب سے آئی تھی ہم اسپیشلی گرلز اینڈ لیڈیز وی فیلٹ سیف کہ اب ہمارے لیے ٹریولنگ از ناٹ این ایشو. ہم کہیں بھی جا سکتے ہیں, ہم اکیلے بڑے آرام سے کہیں بھی جا سکتے ہیں. لیکن اگر کریم اپنے ڈرائیورس کی رسپانسبلٹی ہی نہیں لیتی تو پھر کریم کا کیا فائدہ. ایک وہ جو ٹیکسی گلی کے کونے پہ کھڑی ہوئی ہے اس میں اور کریم میں کوئی ڈفرینس نہیں رہ گیا اگر کریم نے رسپانسبلٹی ہی نہیں لینی. تو پھر اس کے بعد پھر میں نے خیر بات یہ ہے کہ کریم والوں کے پاس روز اس طرح کی کمپلینس آتی ہوں گی. یہ آئی ڈونٹ تھنک کہ یہ فرسٹ ٹائم میرے ساتھ ہی ہوا ہوگا, لوگوں کے ساتھ ہوتا ہوگا. اور پھر کریم کو اگر اس طرح کی سچویشن آ رہی ہے تو کریم شوڈ وارن دیئر کسٹمرز. جس طرح پہلے ہوا تھا کریم نے اپنے کسٹمرز کو وارن کرنا شروع کر دیا تھا کہ جی جب آپ کے پاس گاڑی ہے تو یو شوڈ چیک دا نمبر پلیٹ اینڈ دا ڈرائیور, کہ وہی ڈرائیور اور نمبر پلیٹ ہے جو آپ کو شو کی جا رہی ہے کریم کی ایپ پہ. تو اس پہ بھی کریم کو اپنے کسٹمرز کو ایجوکیٹ کرنا چاہیے کہ بھائی آپ نے کیئرفل رہنا ہے, آپ نے فون پہ دیکھنا ہے اس کے کہ وہ اماؤنٹ انٹر کیا ہو رہی ہے ان کیس آپ کے پاس انٹرنیٹ نہیں ہے یا انٹرنیٹ کے سگنل نہیں آ رہے وٹ ایور. تو یہ چیز آپ کو اپنے کسٹمرز کو ایجوکیٹ کرنی ہے, کیونکہ پھر ایک کمپنی کا فائدہ ہی ختم ہو جاتا ہے کہ اگر وہ اپنے کسٹمر کو ایک اچھی سروس نہیں دے پا رہے. تو اور سیکنڈلی ایک اور چیز, انٹرنیٹ ڈیٹا کامن یوز نہیں ہے. موبائل ڈیٹا کبھی بالکل ہی بیٹھ جاتا ہے اور کبھی ختم ہوا ہوتا ہے بیکاز پیکیج اس کا فرق ہے, کریڈٹ فرق حساب چل رہا ہوتا ہے تو کبھی ختم ہوا ہوتا ہے. تو کریم کو ایک ٹیکسٹ میسیج بھی ضرور کرنا چاہیے, یہ فیئر آپ کا اتنا بنا ہے. اگر پروموشنل میسیجز آ سکتے ہیں تو فیئر کا میسیج کرنا از ناٹ اے ڈیفیکلٹ تھنگ. تو یہ چیز تھی, یہ ویڈیو آپ کو بتانے کے لیے تھی کہ میرے ساتھ تو یہ ہو گیا, آگے آپ کے ساتھ نہ ہو. یو ہیو ٹو بی ویری کیئرفل. ویسے تو پہلا تو یہی کر لیں کہ جب آپ کریم بک کرانے لگے, آپ نے کہیں کریم پہ جانا ہے تو اپنے پاس موبائل ڈیٹا رکھیں اور اپنے جاننے والوں کو, ایک دو لوگوں کو ضرور بتا دیجئے, گاڑی کا نمبر ٹریکنگ بھیج دیجئے تاکہ کل کو کوئی ڈیفیکلٹی نہ ہو. اینڈ ون مور تھنگ, صرف وہ کریم کا لنک ٹریکنگ کا نہ بھیجیں, اسکرین شاٹ ضرور بھیجیے کون ڈرائیور ہے کون کچھ. اگر کل کو لنک کام نہیں کرتا تو یہ نہ ہو کہ آپ کا جو بھی جاننے والا ہے وہ آپ کو بالکل ہی آپ کا ٹریک ہی نہ کر پائے. تو اس کو علیحدہ سے وہ ڈرائیور کا نمبر بھی بھیج دیجیے. کہیں نہ کہیں سے تو خدا نہ ویسے کوئی مسئلہ ہو جاتا ہے تو کہیں نہ کہیں سے ٹریکنگ تو ہو, کچھ نہ کچھ پتہ تو چلے. بیکاز ناؤ اب مجھے تو سیریسلی اب مجھے تو اکیلے ٹریول کرنے میں تھوڑا میں سوچ سمجھ کے ہی ٹریول کروں گی کہ اس طرح سے سچویشن ہونے لگی, کل کو خدا نہ خواستہ کچھ بھی ہو سکتا ہے. تو کریم والے تو کہیں گے کہ جی آپ کو صحیح رکھنا چاہیے تھا نا خیال, آپ نے نہیں خیال رکھا. تو بھائی ڈرائیورز آپ کے پینل پہ, یو ہیو ٹو ٹیک رسپانسبلٹی آف دا ڈرائیورز, نہ کہ ہم نے یہ سوچنا ہے کہ جی ہم تو ایک بیٹھ گئے ہیں بندے کے ساتھ اور اللہ ہی حافظ ہے. اب سب نارمل ٹیکسی میں آپ فیئر ڈسکس کر کے بیٹھتے ہیں تو پھر لگتا ہے کریم والوں کے ساتھ کچھ اسی طرح کا کرنا پڑے گا کیونکہ اب تو کچھ بھی ہو رہا ہے. سو بی ویری کیئرفل, اسٹے سیف اینڈ اللہ حافظ.